सिक्योरिटी फोर्सेस का जिला खैबर के इलाके बाग में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, 4 खवारिज हलाक और 2 जख्मी हो गए। ISPR का कहना है हलाक खवारिज में अजीजुर रहमान उर्फ कारी इस्माइल और मुखलिस शामिल हैं। भारी तादाद में हथियार और गोलियां बरामद। हलाक खवारिज सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों, बेगुनाह शहरियों के कत्ल में मुलव्वस थे। वजीर आजम की कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस की तारीफ, कहा दहशत गर्दों के इंतशार और बदअमनी फैलाने के अज़ाइम कामयाब नहीं होने देंगे। डिजिटल डिसइंफॉर्मेशन और साइबर क्राइम्स चैलेंज हैं। तरक्की के लिए जदीद टेक्नोलॉजी को अपनाना होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का तकरीब से खिताब, कहा जदीद टेक्नोलॉजी को सिर्फ इंसानियत की खिदमत के लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए। आज पता चला हमारी असेंबली की अक्सरियत मेहरान यूनिवर्सिटी से है। हम देखेंगे आप अपने मुल्क की तकदीर बदल देंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को वजीर आजम शहबाज शरीफ को खत, जम अजला के फंड से मुतालिक कमेटी पर तहफ्फुजात का इजहार। खत में लिखा 25वीं आईनी तरमीम के तहत पाटा खैबर पख्तूनख्वा में जम हुआ। आइन के मुताबिक जम अजला के तमाम इंतजामी इख्तियारात KP हुकूमत के पास हैं। कमेटी का नोटिफिकेशन न सिर्फ आइन की खिलाफ वर्जी सूबाई हुकूमत के इख्तियार की नफी भी है। विफाकी हुकूमत मुतनाज़ कमेटी का नोटिफिकेशन वापस ले, अपने आईनी हुकूक के लिए सूबाई हुकूमत आला अदलिया से रुजू कर सकती है। कमिश्नर कोहाट की सबराही में कुरम में अमन व अमान के लिए जरगा, फरीकैन के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की कोशिश। चीफ सेक्रेटरी KP ने कहा कुरम अमन मुआहदे की तमाम शिकों पर अमल होगा। शरपसंद अनासिर के खिलाफ कार्रवाई में हुकूमत का साथ दें। आपका ताल्लुक किसी भी फिरके से हो, जुल्म नहीं होगा। अली अमीन गंडापुर को PTI खैबर पख्तूनख्वा की सदारत से हटा दिया गया। बानी PTI ने जुनैद अकबर को PTI KP का सदर नामजद कर दिया। जुनैद अकबर की तैनाती का नोटिफिकेशन जल्द जारी होगा। सलमान अकरम राजा का कहना है बानी ने कहा 28 जनवरी से कबल PTI मुज़ाकिराती कमेटी से मुलाकात कराई जाए, जिसके बाद मुज़ाकिरात से मुताल्लिक देखते हैं। बानी PTI ने कहा जुडिशल कमीशन के मुतालबे से पीछे नहीं हटेंगे। बानी PTI ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान के नाम ओपन लेटर लिखा है। हमारा मुतालबा है 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। एडिशनल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ तौहीन अदालत का केस। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इंटर कोर्ट अपील के लिए बनाए गए बेंच में जस्टिस जमाल मंदोखिल और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की शमूलियत पर एतराज कर दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने जजेस कमेटी को खत में लिखा 23 जनवरी को जुडिशल कमीशन इजलास के बाद चीफ जस्टिस ने चैम्बर में कमेटी का गैर रस्मी इजलास बुलाया, जिसमें तजवीज़ दी गई इंट्रा कोर्ट अपील के लिए सीनियरिटी के एतबार से 5 रुकनी बेंच बनाया जाए। बेंच में उन जजेस को शामिल न किया जाए जो कमेटी के रुकन भी हैं। रात 9:33 पर मेरे सेक्रेटरी ने व्हाट्सएप पर 6 रुकनी बेंच की मंजूरी का पूछा। मैंने एतराज का बताया और कहा सुबह जवाब दूंगा। रात 10:28 पर सेक्रेटरी ने बताया 6 रुकनी बेंच बन गया, रोस्टर भी जारी कर दिया गया। मेरा बेंच पर एतराज 2 मेंबरान की हद तक है। बेंचेस इख्तियारात का केस हमसे वापस लेने का फैसला दोनों कमेटियों ने किया। कमेटियों में शामिल जजेस के फैसले पर ही सवालात हैं। कमेटी में शामिल अरकान अपने किए पर खुद जज नहीं बन सकते। मेरे एतराज़ात को रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए। PTI ने 26वीं आईनी तरमीम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दी। तरमीम के तहत होने वाले इक़दामात का लदम करार देने की इस्तदा। दरखास्त पर फैसले तक जुडिशल कमीशन को जजेस तैनाती से रोकने की भी इस्तदा। दरखास्त में कहा गया है अदलिया की आज़ादी आइन का बुनियादी जुज़्व है। पार्लियामेंट आइन के बुनियादी खद्दोखाल को तब्दील नहीं कर सकती। अदलिया की आज़ादी के खिलाफ कोई तरमीम नहीं की जा सकती। 190 मिलियन पाउंड केस में सजा के खिलाफ अपीलें तैयार। बानी PTI और बुशरा बीबी पीर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करेंगे। सजा का लदम करार देने की इस्तदा करेंगे। एहतसाब अदालत ने 17 जनवरी को बानी PTI को 14, बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा सुनाई थी।
فیکا ترمیمی بل کی قومی اسمبلی سے منظوری پر انسانی حقوق کمیشن پاکستان کا تشویش کا اظہار. فیکا بل کو سینٹ میں کھل کر زیر بحث لانے کا مطالبہ. خدشہ ظاہر کیا کہ اس قانون کے نفاذ سے صحافیوں، سیاسی اور سماجی کارکنوں کو نشانہ بنایا جائے گا. HRCP کا کہنا ہے فیکا بل بنیادی حقوق کو محدود کرتا ہے. بل میں جعلی یا جھوٹی خبروں پر زور دینا تشویشناک ہے. 3 سال تک قید کی سزا غیر ضروری طور پر سخت ہے. ڈیجیٹل مواد کنٹرول کرنے کے لیے 4 نئی اتھارٹیز کے قیام سے غیر ضروری اور غیر متناسب پابندیاں عائد ہوں گی. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے مذاکرات ڈیڈ لاک کا شکار. پیپلز پارٹی کا نواز شریف سے براہ راست رابطے کا فیصلہ. ذرائع کے مطابق آصف زرداری نواز شریف سے رابطہ کریں گے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کہتے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا 18 ماہ کا تجربہ ناکام رہا. اب بھی چیزیں توقعات کے مطابق نہیں ہیں. حکومت کو کھلے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اپوزیشن کو بھی ہٹ دھرمی چھوڑ دینی چاہیے. ہب آٹو کراس ریلی کے دوران طارق خان کی گاڑی کو حادثہ. سائیڈ لائن پر زخمی ہونے والا مارشل دانش دم توڑ گیا. انتظامیہ نے ریلی ملتوی کر دی. اور دوسرے ٹیسٹ میں پاکستان کی بیٹنگ جاری. 119 رنز پر 5 وکٹیں گر گئیں. سعود شکیل 32، محمد ہریرہ 9، بابر اعظم 1، شان مسعود 15 اور کامران غلام 16 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. ویسٹ انڈیز کی ٹیم پہلی اننگز میں 163 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی. آخری 2 وکٹوں پر 109 رنز کا ہدف کا اضافہ کیا. پاکستان کی جانب سے نعمان علی نے 3 گیندوں پر 3 وکٹیں اڑا کر ٹیسٹ کرکٹ میں ہیٹ ٹرک کی. 6 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. ساجد خان نے 2 شکار کی. ڈیبیو کرنے والے کاشف علی اور ابرار نے 1-1 وکٹ لی. میچ اسپورٹس پر براہ راست نشر کیا جا رہا ہے. بانی پی ٹی آئی سے پارٹی رہنماؤں اور وکلاء کی اڈیالہ جیل کے کانفرنس روم میں ملاقات. بانی سے ملاقات کرنے والوں میں جنید اکبر، ملک احمد بھچر، عاطف خان، فیصل چودھری، عالیہ حمزہ، حافظ فرحت عباس، شاہ فرمان، علی اعجاز بٹر اور نعیم پنجوتا شامل ہیں. جیل ذرائع کے مطابق جمعرات کو وقت ختم ہونے کے باعث ملاقات نہیں ہو سکی تھی. 16 جنوری کو ہم نے ان کو یہ کہا تھا کہ اب آپ 7 دن میں اناؤنس کریں کہ آپ کمیشن بنانے جا رہے ہیں کہ نہیں. لیکن ان کی طرف سے کچھ بھی نہیں ہوا. کوئی اسٹیپ نہیں لیا گیا جو یہ شو کرتا ہے کہ ان کی نیت ہی نہیں ہے کوئی کمیشن بنانے کا. تو اگر کمیشن نہیں بنتے جا رہا تو ہم حکومت کے ساتھ صرف ہائے ہلو اور فوٹو سیشن کے لیے تو نہیں بیٹھنا تھا. ہم تحفظات کے باوجود مذاکرات کے لیے بیٹھے. حکومت کی کمیشن بنانے کی نیت ہی نہیں. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے کمیشن نہیں بننے جا رہا تو حکومت کے ساتھ ہائے ہلو اور فوٹو سیشن کے لیے نہیں بیٹھنا تھا. حکومت کے پاس وقت ہے، چاہے تو دوبارہ اعلان کر دے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں پی ٹی آئی این آر او کے لیے ہر کسی کے پاؤں پڑ رہی ہے، لیکن این آر او نہیں ملے گا. انصاف عدالتوں سے ہی ملے گا. کر کے ایک تانگا بنائیں اور اس کو لے کے پھر وہ نکلیں، چونکہ اپنے طور پہ یہ باہر نکلنے کے نہ قابل ہیں، نہ لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں. پہلے بھی انہوں نے منہ کی کھائی تھی اور اب بھی اگر ان کو کوئی شوق چرایا ہے تو یہ منہ کی کھائیں. پی ٹی آئی والے اب اپنے طور پر باہر نکلنے کے قابل نہیں، اپنی تانگا پارٹیوں کو لے کر چل رہے ہیں. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کہتی ہیں جس نے چوری کی ہے اسے بھگتنا تو پڑے گا. اگر آپ نے کچھ غلط نہیں کیا تو سامنا کرنا چاہیے. ایک طرف خدمت کی سیاست ہے تو دوسری طرف انتشار اور فساد کی سیاست ہے. پنجاب میں خدمت کی سیاست ہو رہی ہے. حماس نے غزہ جنگ بندی معاہدے کے تحت یرغمال 4 خواتین اسرائیلی فوجیوں کو ہلال احمر کے حوالے کر دیا. اسرائیل یرغمالیوں کے بدلے 200 فلسطینیوں کو رہا کرے گا. یرغمالیوں کو لینے کے لیے اسرائیل کا ہیلی کاپٹر غزہ کی سرحد پر پہنچا. اس سے پہلے حماس نے 3 اسرائیلی خواتین کو رہا کیا تھا. امریکہ نے اسرائیل اور مصر کے سوا دیگر ملکوں کے لیے امدادی پروگرام عارضی طور پر معطل کر دیے. محکمہ خارجہ نے حکم نامہ جاری کر دیا. وزیر خارجہ مارکو روبیو پروگرامز کا جائزہ لے کر ان میں تبدیلی یا مکمل طور پر ختم کرنے کا فیصلہ کریں گے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ لاس اینجلس میں 7 جنوری سے لگنے والی آگ کا جائزہ لینے پہنچ گئے. فائر بریگیڈ کے عملے اور متاثرین سے ملاقات کی. کہا آگ سے بہت نقصان ہوا. وفاقی حکومت متاثرین کے ساتھ کھڑی ہے. کیلیفورنیا میں مزید 5 مقدمات پر آگ بھڑک اٹھی. سین ڈیاگو میں میکسیکو بارڈرز کے قریب ہی آگ لگ گئی.
वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से स्नूकर चैंपियन मोहम्मद आसिफ की मुलाकात, 60 स्नूकर चैंपियनशिप जीतने पर मुबारकबाद दी और 25 लाख रुपए का इनामी चेक पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था, नौजवान खिलाड़ी पूरी दुनिया में मुल्क व कौम का नाम रोशन कर रहे हैं। आपने स्नूकर की दुनिया में मुल्क का नाम रोशन किया, पूरी कौम को आप पर फख्र है। नकीबुल्लाह कत्ल केस में प्रोसिक्यूशन और तफ्तीशी हुकाम गवाहों को पेश करने में नाकाम। एटीसी कराची ने आइंदा समाअत पर गवाहों और केस प्रॉपर्टी को पेश करने का हुक्म दे दिया। जेल सुप्रिंटेंडेंट से मुलजिम साबिक एसएचओ अमानुल्लाह मरवत का मेडिकल रिपोर्ट तलब। चीफ मेडिकल अफसर को भी मुलजिम की मेडिकल रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। अदालत ने आइंदा समाअत पर अमानुल्लाह मरवत की दरख्वास्त जमानत पर दलाइल तलब कर लिए। गुजरात ने इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस मुलजिम अदील अहमद को मुजफ्फरगढ़ से गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम ने 40 लाख रुपए के एवज रेहान असलम को स्पेन भिजवाने का वादा किया। रकम भी मुलजिम के अकाउंट में मुंतकिल हुई। मुलजिम ने साथियों की मदद से रेहान को दुबई से एथियोपिया और सेनेगाल भिजवाया। मोरितानिया से स्पेन जाते हुए कश्ती हादसे में रेहान की मौत हुई। He is not a man who takes kindly or reacts well to any kind of restraints. He wants to move onwards and upwards. और ए स्पोर्ट्स ला रहा है बॉक्सिंग की बड़ी फाइट आपकी स्क्रीनों पर। IBO वर्ल्ड सुपर लाइट वेट चैंपियनशिप में बरतानवी निजात पाकिस्तानी बॉक्सर की फाइट होगी। आदम अतीन का मुकाबला रूस के सरगई लेफ्टिनेटसन से लंदन में होगा। फाइट 1 फरवरी को रात 11:59 पर ए स्पोर्ट्स और ARY ज़ैप पर बराह रास्त नशर की जाएगी।